अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और सच के साथ मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में मैं चाहूँगा सबसे पहले इस वक्त जो एक मामला मौजूद बहस बना हुआ है वो साबिक खातून अव्वल बुशरा बीबी साहिबा का एक वीडियो स्टेटमेंट है जो कल हमें देखने को मिला। और इस वीडियो स्टेटमेंट में अगर कहा जाए कि एक बहुत ही हैरानकुन किस्म का एक दावा किया गया और एक इस्लामी बिरादर मुल्क के हवाले से बात की गई और बड़ा वाज़ेह तौर पर अब तक ये वीडियो तकरीबन सभी लोग देख चुके हैं, हर जगह पर ये वीडियो मौजूद है। और उसमें उनका ये मानना है कि जब बानी पीटीआई मदीना नंगे पांव जाकर वापस आए तो फिर उस वक्त के आर्मी चीफ़ को टेलीफोन कॉल्स आना शुरू हो गई और शायद ये कहा गया कि ये किस तरफ आप चल पड़े हैं और किस शख्स को आप ले आए हैं, और फिर बहुत सारी बातें हैं। इस पे मुख्तलिफ रिएक्शंस अब तक सामने आए हैं और हर देखने वाले का एक रिएक्शन इस पर सामने आता है। अब बुशरा बीबी खातून हैं, फिर साबका खातून अव्वल हैं तो काबिल एहतराम भी हैं, लेकिन जो बात उन्होंने की या जो मौक़िफ़ उन्होंने अपनाया उसने बहुत सारे लोगों को बहुत हैरान और बहुत सारे उस पर सवालात खड़े किए। और ये सोचने पर भी कि इसके पीछे पॉलिसी लाइन कहाँ से आती है, ये मखसूस जमात क्या करना चाहती है और क्या कर रही है और इनकी स्ट्रैटजीज़ क्या हैं, ये समझने से बहुत सारे लोग फ़िल वक्त बड़ी हद तक कासिर हैं और बहुत सारे अपने अंदाज़े से इसको कुछ ना कुछ समझ रहे हैं। और ये बयान बिल्कुल ऐसे मौके पर जब आज से एक दिन के बाद यानी कि इतवार के रोज़ 24 नवंबर की कॉल है और डू और डाई सिचुएशन की कॉल दी हुई है। इस्लामाबाद में 8000 इजाफी पुलिस एहलकार तलब किए गए हैं डील करने के लिए, एहतजाज को रोकने के लिए। कंटेनर्स ऑलरेडी इन प्लेस हैं मुख्तलिफ़ जगहों पर, जिन जिन जगहों को ब्लॉक किया जाना है। और फिर ये था कि कोई मामला शायद डील की तरफ बढ़ जाएगा, लेकिन बज़ाहिर कोई डील भी होती हुई नज़र नहीं आ रही। और ये दावा किया जा रहा है कि उनको मुख्तलिफ़ ऑफ़र्स की गई हैं बानी पीटीआई को मुख्तलिफ़ लोगों के ज़रिए, और ये कहा गया कि आप एहतजाज की कॉल को वापस ले लें, लेकिन वो किसी सूरत एहतजाज की कॉल को वापस नहीं लेंगे। फिर एहतजाज की इजाज़त और पुरतशद्दुद एहतजाज की इजाज़त या तशद्दुद की इजाज़त, इस पर हुकूमती मौक़िफ़ एक हद तक हमारे सामने है और वो ये कि जी एहतजाज की इजाज़त है, तशद्दुद की नहीं है, और इस पर एक खामोशी है। और यकीनन केपी के एक सूबा है जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, उन्होंने पहले भी इस्लामाबाद पर धावा बोला, वो दोबारा भी बोलना चाहते हैं, इस्लामाबाद और डी चौक आना चाहते हैं। ये सब तो ये जमात कर रही है, जिस पर बहुत ताज्जुब और हैरत होती है कि ये क्या कर रहे हैं। लेकिन इससे बढ़कर हैरत और ताज्जुब हुकूमत की जानिब से जो इक़दामात किए जाते हैं, जो हुकूमत कर रही है, उस पर बड़ी हद तक होता है। एक आध दिन पहले मुख्तलिफ़ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स आगे पीछे हर जगह पे वीडियोज़ चली कि नारेबाजी करते हुए इस्लामाबाद पुलिस जो है वो एक मार्च कर रही थी। ये किसका आइडिया था, इसके पीछे क्या स्ट्रैटजी है, कोई इसको भी नहीं समझ सकता। इससे पहले जो हरबे हुकूमत इस्तेमाल करती है एहतजाज को रोकने के लिए या दीगर मामलात या जो चीज़ें कही जाती हैं या जो काउंटर नैरेटिव बनाने की कोशिश की जाती है, जो नैरेटिव पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बनाती है उसका, उस पर भी बेतहाशा सवालात और उसके पीछे क्या सोच मलूज़ खातिर है, ये भी एक आम आदमी की समझ से बड़ी हद तक चीज़ें बाहर हैं कि ये हो क्या रहा है, ये चल क्या रहा है इस वक्त रियासत पाकिस्तान में और किस सिमत में हम बढ़ रहे हैं और इसका अंजाम क्या होना है, हतमी तौर पर इन चीज़ों ने कहाँ जाकर रुकना है। मैं चाहूँगा आज के प्रोग्राम में कोशिश करें थोड़ी सी हम इस पर तफसील से बात करने की, थोड़ा डिग आउट करने की कि ये क्या है सारा का सारा मामला, और क्या कोई ऐसी शख्सियत इस वक्त मुल्क में मौजूद नहीं है जो सारी की सारी सिचुएशन को डिफ्यूज़ कर सके, चीज़ें बेहतरी की जानिब जा सके। सिर्फ मैं ये जानने की कोशिश ही करूँगा आज के प्रोग्राम में अपने गेस्ट पार्टिसिपेंट से। प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं इम्तियाज़ गुल साहब, सीनियर एनालिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब भी सीनियर एनालिस्ट हैं, प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। गुल साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हुए, टू बिगिन विद, मैंने साबिक खातून अव्वल की बात की, आपने भी वो बयान सुन लिया, देख ली वीडियो, मैंने भी, डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब ने भी। हाउ डू यू सी इट एंड व्हाट वुड यू कमेंट ऑन इट सर? देखिए, मेरा ख्याल है हमारे अक्सर लोग जो हैं वो नाप तोल किए बग़ैर बोलने के बड़े शौकीन हैं। चाहे वो जो बुशरा बीवी की ये ऑडियो वीडियो हमने सुनी या फिर इसहाक डार साहब जो गुज़िश्ता दिनों उन्होंने चीन के सदर से कोई एक स्टेटमेंट था वो मंसूब किया था, तो ये बहुत ही एक नाखुशगवार तशवीशनाक सूरत हाल है कि पाकिस्तान बहैसियत मजमूई
इस वक्त उसकी साख बहुत ख़राब है, पैसे हमारे पास है नहीं हैं, एक एक डॉलर के लिए ये मुल्क IMF की खुशनुदी का और असल में अमरीकी और सऊदी अरब की खुशनुदी का मोहताज है। और उसमें फिर इस नौयत की अगर बात हो जाए, यानी एक ऐसी बात है जिसका शायद हकीकत से भी कोई ताल्लुक़ नहीं है जो बुशरा बीबी ने कही है, इसलिए कि दौरा इमरान खान का जो जब खाना काबा वो गए थे वो था 2018 में, जबकि मोहम्मद बिन सलमान 2019 में पाकिस्तान भी आए थे। और उस वक्त तो हमने देखा था बड़ा खैर सगाली का जज्बा था, बड़े वो दोनों रहनुमा बड़े अच्छे एक दूसरे के दोस्त मालूम हो रहे थे। इसी मौके पे इमरान खान ने सऊदी अरब में कैद पाकिस्तानियों का भी जिक्र कर दिया था। तो ये दो मुख्तलिफ मौके पे, यानी उस मौके पे फिर हमें तो कोई ऐसी छाप नज़र नहीं आई थी उस चीज़ की जिसका जिक्र बुशरा बीबी ने किया है कि जो नंगे पाँव चले गए और फिर जनरल बाजवा को कॉल्स आई। वो बड़ा, मैं तो समझता हूँ बड़ा लगव किस्म का ये एक बयान है। गुल साहब, मैं अगर ये आपसे जानना चाहूँ आपके वसीतर तजर्बे की बुनियाद पे, मेरी नाक़िस राय ये है कि ये वीडियो और इससे पहले बुशरा बीबी की रिहाई और फिर जो मीटिंग्स की खबरें हमें आ रही थी, दिस इज़ काइंड ऑफ अ लॉन्च फॉर बुशरा बीबी, और एक सोची समझी सोच के तहत एक मतलब एक मुनज़्ज़म अंदाज में ये प्रॉपर एक लॉन्च हुई है। इज़ इट सो? और ये वीडियो उसकी एक पहली कड़ी है सर। और फिर क्या पीछे इसके डायरेक्शन देने वाले लोग हैं, उन्होंने भी तो बड़ा सोच समझ के इस टारगेट को, एक पॉइंट को हिट किया है? इतनी वीक प्रिपरेशन और होमवर्क था क्या इस सब के पीछे? देखिए, अव्वल तो बात यह है कि ये लोग उल्टे भी हो जाएं, इमरान खान की जो मकबूलियत है वो बढ़ती चली जाएगी, ख़त्म नहीं होगी। गुल साहब, ये चीज़ भी मुझे ज़्यादा परेशान करती है। अच्छा, तो वो अगर काइंडली मेरी बात सुन लें जी, कि पहली बात तो यह है कि इस किस्म के कामों से इमरान खान को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। नंबर दो, जो आपने लॉन्च करने की बात की, लॉन्च आप किसको करते हैं? लॉन्च जिसका कोई करिश्मा हो, जिसकी कोई सहरंगेज शख्सियत हो, वो शख्सियत तो इमरान खान है। तो आप जिस मर्ज़ी को लॉन्च कर लें, वो लॉन्च होने के बाद इमरान खान को रिप्लेस करने की बजाय, उसकी जगह लेने की बजाय खुद ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है। तीसरी बात जो मैंने पहले कही कि ये जिस मसले का जिक्र कर रही है ये जनरल बाजवा से मंसूब करके, वो तो बड़ा लगव सी बात है। उस पर तो वो जो टाइमलाइन है वो मेल नहीं खाती उसके साथ कि इनका उम्रा जो था वो 2018 में हुआ, मोहम्मद बिन सलमान 2019 में आए, और उस वक्त दोनों की इक्वेशन बड़ी अच्छी थी। तो मेरा अपना ये ख्याल है कि इस पर जो लॉन्च करने वाले हैं, अगर उनमें ज़रा सी भी अक्ल होती तो इस किस्म की बात वो लोगों के ज़हनों में ना डालते कि हम इसको लॉन्च कर रहे हैं। अगर उनका ये ख्याल था कि इसको हम अपने मकासद के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं और इसकी वजह से इमरान खान जो है बदनाम हो जाएगा, वो बिल्कुल गलत है। हाँ, एक अलबत्ता मकसद नज़र आता है, वो ये कि सऊदी अरब और इमरान खान के दरमियान एक फ़ासला पैदा करना, और वो एक बज़ाहिर कोशिश हो सकती है, लेकिन जब अगर टाइमलाइन को आप सामने रख लें, 2018 में उम्रा, 2019 में मोहम्मद बिन सलमान का पाकिस्तान का दौरा, तो वो बात भी बिल्कुल ज़ीरो हो जाती है, उसका फिर हकीकत के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। राइट गुल साहब, आपका पॉइंट आ गया। गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, ब्रेक की जाने बढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आकर मजीद बात करते हैं साथ। कम बैक। डॉक्टर साहब, मैं आपकी जानिब आऊँगा। इमरान खान साहब ये उल्टा भी लटक लें, जो मर्ज़ी कर लें, उनकी मकबूलियत को फ़र्क नहीं पड़ेगा। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट, अब ये कोई आम सी तो शख्सियत है नहीं है, ये साबका खातून अव्वल हैं, ये बुशरा बीबी हैं, जो इमरान खान साहब को भी ड्राइव कर रही थी जब वो ऑफिस में थे, जब वो प्राइम मिनिस्टर थे। उनके फ़ैसलों में इनका अमल दखल था, नंगे पाँव जाना, उल्टा सीधा लटकना, ये सारे करतब भी करवाने वाली यही शख्सियत थी। एक आम ख्याल यही है। तो इनका ये बात कह देना क्या इतना ही ये एक आम सी बात है? और ये जो लॉन्च वाली बात मैंने कही, यकीनन इस पे तो हम सब मुत्तफ़िक हैं कि बड़ी गलत प्लानिंग और बड़ी गलत होमवर्क के साथ, बट दे ट्राइड। और वो जो सोच अब तक थी जिस पे हम अंदाज़ों से बात करते थे, अब वो बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। मतलब उसका इजहार करती हुई पहली दफ़ा बाज़ाब्ता तौर पर हमें साबका खातून अव्वल सुनाई दी है। क्या कहेंगे सर आप? शुक्रिया अरसलान। देखें, जो आप बात ये कह रहे हैं कि इन्हें लॉन्च किया गया, तो अगर इनको लॉन्च किया गया है तो इसका मतलब ये है कि इमरान खान साहब को इन्हें डिसोन कर देना चाहिए। उन्होंने तो अभी इनको डिसोन नहीं किया, बल्कि
اپنی بہنوں پر بھی اور پارٹی کے دیگر لیڈروں پر جنہوں نے بہت قربانیاں دی، ان سب کو ایک طرف رکھا اور ان کو ذمہ داری سونپ دی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بانی پی ٹی آئی کے اعتماد کے ساتھ جو بھی کر رہی ہیں اس کے اعتماد کے ساتھ کر رہی ہیں، ایک پہلو۔ دوسرا جو ابھی تک گفتگو ہوئی اس سے میری سمجھ میں یہ آیا کہ جیسے بانی پی ٹی آئی عمران خان کسی الگ راستے کے مسافر ہیں اور محترمہ بشرا بی بی صاحبہ جو ہیں یہ کسی اور راستے کے مسافر ہیں۔ تو اگر یہی بات ہے تو پھر تو بات بالکل واضح ہے، پھر تو کوئی بالکل پھر ٹھیک کہا گل صاحب نے کہ پھر تو کوئی الٹا بھی لٹک جائے تو کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، اور عمران خان کا تو خاص طور پہ کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ جی لیکن اگر عمران خان صاحب کے اعتماد کے ساتھ یہ آئی ہیں تو پھر کہانی دوسری ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ یہی پی ٹی آئی تھی، یہی اس کے لیڈر عمران خان تھے جن کے ہدایت پر یا جن کے تربیت یافتہ لوگوں نے مسجد نبوی کے اندر توہین آمیز سرگرمیاں اختیار کی تھی اور پھر وہ پکڑے گئے تھے۔ یہی عمران خان تھے جو جاپان اور جرمنی کو اکٹھا کر دیتے ہیں۔ تو مسئلہ کیا ہے؟ یہ ابھی حال ہی میں کتاب آئی ہے، میں گل صاحب کی طرح کو عالم آدمی تو نہیں ہوں، شاعری کی کتاب آئی ہے، نام ہے اس کا نواں بشکا۔ یہ ڈاکٹر انعام الحق جاوید صاحب کی کتاب ہے۔ اس میں ایک بڑا مزے کا شعر ہے۔ شعر یہ ہے کہ ذرا اٹھ کے کھلو بلیے اساں تیرا قد دیکھنا۔ پرابلم یہ ہے کہ ہماری سیاست میں ایک زمانہ تھا کہ قدآور لوگ ہوتے تھے، مولانا مودودی تھے، قائد اعظم تھے، اقبال تھے، مولانا مفتی محمود اثر خان، یہ دیکھیں کتنے ذوالفقار علی بھٹو، کتنے قدآور لوگ تھے، بے نظیر بھٹو، نواز شریف۔ یہ وہ لوگ تھے جو دنیا کو بھی جانتے تھے، اپنے ملک کو بھی جانتے تھے، اور اپنے ملک کے مفاد کو اور ملک کی تعلقات کو اپنی سیاست پر قربان نہیں کرتے تھے۔ لیکن اب وہ لوگ آ گئے ہیں جن کا قد دیکھنے کی ضرورت ہے۔ یہ جو کوتاہ قامت لوگ ہیں ان کی پہچان دو ہوتی ہے۔ نمبر ایک، اپنے مفاد سے بڑھ کر کچھ نہیں دیکھتے، یہ چاہے عمران خان ہو، چاہے بشرا بی بی ہوں، یا ان کے تربیت یافتہ بریگیڈ ہو، یہ سارے کے سارے اپنے مفاد کے بندے ہیں۔ پاکستان اور اس کے مفاد سے ان کا لینا دینا کچھ نہیں ہے۔ دوسری ان کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ جہالت کے پورٹ ہوتے ہیں ان کو کچھ پتہ نہیں ہوتا دنیا کیا ہے، دین کیا ہے، یہ قبروں کو سجدہ بھی کر لیتے ہیں، یہ جرمنی اور جاپان کو بھی ملا دیتے ہیں، اور 12 موسم بھی ملک میں کر دیتے ہیں۔ یہ اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کے ہاتھ پہ بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے پڑھے لکھے لوگ بھی ان کے سحر میں مبتلا ہو گئے ہیں، اور وہ لوگ جنہوں نے اس قیمتی ملک کو ان کے سپرد کر دیا اور انہیں تباہ کر کے بیڑا غرق کر کے ہمارے ہاتھ میں لوٹا دیا، یہ اس قسم کے لوگ ہیں۔ اور یہ جو کچھ ہوا ہے یہ بالکل اسی مائنڈ سیٹ کا نتیجہ ہے جس کا میں نے آپ سے ذکر کیا، جو اب تک ہم دیکھتے آئے ہیں۔ آپ یہ دیکھیے کہ عمران خان کی سیاست ان حماقتوں سے ماورا ہے یا نہیں ہے، پی ٹی آئی کی سیاست ان حماقتوں سے بلند ہے یا نہیں ہے۔ تو بالکل یہ ایک ہی روٹین ہے، جو پی ٹی آئی کا مائنڈ سیٹ ہے، جو اس کے لیڈر اور بانی کا مائنڈ سیٹ ہے، وہی سب کچھ ہو رہا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، یہ دونوں ہیونگ سیڈ الگ دیٹ جو آپ ساری چیزیں کہہ رہے ہیں، اس میں ایک نقطہ آ جاتا ہے، وہ ہے اس جماعت کی مقبولیت کا۔ اس پر مختلف اندازے ضرور لگائے جا سکتے ہیں کہ وہ کتنی ہے، وہ زیادہ ہے، وہ کم ہے، وہ ایک مخصوص طبقہ ہے، لیکن ڈاکٹر صاحب وہ ہے تو صحیح ہے، اور وہ پھر احتجاج کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں، وہ احتجاج کے لیے بھی آ رہے ہیں، پھر اتنی نفری آپ طلب کرتے ہیں، اضافی نفری دوسرے صوبوں سے منگواتے ہیں۔ ایک ریالٹی ہے نا، یہ آپ نے جو بیان کیا اس کے باوجود ریالٹی ہے، آپ کو نہ پسند ہو، مجھے نہ ہو، ریالٹی ہے۔ ہاؤ ٹو ڈیل ود دس ریالٹی؟ آپ کی ایک بات سے میں متفق ہوں اور ایک سے اختلاف کی جسارت کروں گا۔ میں اس بات سے متفق ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف ایک ریالٹی ہے، ایک بڑی جماعت ہے، عمران خان کی پاپولیرٹی موجود ہے، اس میں کوئی شبے کی بات نہیں، اور میں اس بات سے بھی اختلاف نہیں رکھتا کہ ان کی ذات میں کرزما بھی موجود ہے۔ ان میں کرزما کہیں، چمک کہیں، کشش کہیں، کچھ بھی کہیں، یہ چیز ان کے ہاں موجود ہے، اور یہی سبب ہے کہ اس کی وجہ سے ایک بڑا، یعنی وہ کلٹ کی حیثیت اختیار کر گئے ہیں۔
کلٹ وہاں ہوتا ہے. کلٹ عام طور پہ ڈیماگوگ ایک اس طرح ہے پولیٹیکل سائنس میں, ڈیماگوگ قسم کے لوگ ہوتے ہیں جو بلند بانگ باتیں کرتے ہیں, جن کے اندر کچھ نہیں ہوتا, جو عمل کی میزان پہ ہمیشہ پورے نہیں اترتے. تو یہ ایک ڈیماگوگ ہے عمران خان, نمبر 1. نمبر 2, یہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پروٹیسٹ کرنے کی اہلیت رکھتے ہیں. جی بالکل, پروٹیسٹ کی چلیں کال دینے پروٹیسٹ والی کی بات پہ اہلیت آتے ہیں. رکھتے ذرا میں ہیں. پہلے اس پہ ذرا میں ذرا گل صاحب کا اس پہ پوائنٹ آف ویو لے لوں. میں ذرا گل صاحب کا ابھی اس پہ آتے ہیں, میں پھر آپ کی رائے لیتا ہوں. ذرا اس کو دونوں کو علیحدہ رکھتے ہیں. بات کہہ رہا ہوں میں, پوری بات مجھے کہنے دیں. میں یہ عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ آج تک کوئی پروٹیسٹ ان کا جو کسی کی سرپرستی میں ہوا اس کو الگ رکھ دیں, اور اس کے علاوہ آج تک ان کا کوئی پروٹیسٹ کامیاب نہیں ہوا. اچھا امتیاز, گل صاحب اب کیا کہیں گے آپ؟ اسلام آباد کے رہنے والے ہیں, آپ بھی فیس کرتے ہیں چیزیں. اب دوبارہ سے ایک کال آ گئی, یہ ڈو اور ڈائی کی کال ہے. پھر شہر بند ہو جائے گا, معاملات ہوں گے, اضافی نفریاں پولیس کی طلب کر لیں, پھر آپ سڑکوں کی تباہی اور بربادی کریں گے, وہاں پر خندقیں کھودیں گے. مطلب یہ ہر دفعہ کب تک یہ اس طرح کا سلسلہ چلتا رہے گا؟ اور اگر اتنی کوئی بڑی تعداد نہیں ہے یا احتجاج کامیابی کی طرف نہیں جا سکتا, پھر یہ خوف کیوں گورنمنٹ کو؟ یا پھر یہ جو حکومت موقف پیش کرتی ہے کہ ان کا مقصد احتجاج نہیں ہے, یہ تشدد کرنے آئے ہیں, یہ دھاوا بولنے آئے ہیں اور اس کو روکنا ہے ہم نے, تو ہم نے یہ پریمپٹیو میئرز لینے ہیں. ہاؤ ڈو یو سی اٹ؟ پتہ نہیں میں کیا جواب دوں اس کا, کیونکہ اگر آپ غور کریں تو موجودہ حالات میں تو نہ کوئی اخلاقی اقدار ہیں, نہ کوئی آئین ہے, نہ کوئی قانون ہے. ایک دو مختلف پوزیشن لے رکھی ہیں لوگوں نے. پی ٹی آئی عمران خان کی ایک پوزیشن, دوسری طرف ان کے مخالفین ہیں, اور بار بار بات یہ کہ جی یہ انتشاری ٹولہ ہے. یہی باتیں ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں بھی کہی جاتی ہیں. اب ملک کے 52% لوگوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو ووٹ دیا ہے, اور 312 یعنی 2/3 تقریباً انہوں نے الیکٹورل ووٹ بھی لے لیے ہیں. اور ان کے بارے میں بھی کچھ یہی کہا جاتا ہے, جو یہاں ہمارے ماشاءاللہ حکمران اور ان کے جو چاہنے والے ہیں, ان کو سپورٹ کرنے والے ہیں, وہ ذکر کرتے رہتے ہیں. تو جب ایسی صورتحال ہو تو اس میں پھر کوئی صحیح غلط جو ہے میں نہیں سمجھتا اس کی کوئی بہت گنجائش رہ جاتی ہے. اس لیے کہ آپ نے اسلام آباد ہائی کورٹ بھی اس میں اب کمپلیسٹ ہو گئی, تو انہوں نے کہا کہ جی آپ کو احتجاج کی ہم اجازت نہیں دے سکتے ہیں. حالانکہ یہ آئین کے آرٹیکل 15, 16, 17 اس میں فریڈم آف اسمبلی ہے, بالکل آپ اکٹھے ہو سکتے ہیں. تو اس میں کوئی اصول ضابطہ اب انوالو نہیں رہا. اس میں ایک وہ پارٹی ہے کہ جس نے جنرل باجوہ سے شروع ہو کے آج تک تمام امور کو کنٹرول کیا. انتخابات بھی اس کی نگرانی میں ہوئے, اور انتخابات جس انداز میں ہوئے اس پہ بھی میرا خیال ہے اب کوئی دو آرا باقی نہیں بچیں. اور جس طرح انتخابات کے نتائج کو قبول نہیں کیا گیا, جس طرح الیکشن ٹرائبونلز کو غیر مؤثر کیا گیا, وہ بھی سب کو معلوم ہے. اور اس صورتحال میں اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ احتجاج ناکام ہو گیا ہے, پارٹی جو ہے بکھر گئی ہے, لوگ اس سے بھاگ گئے ہیں, تو وہ بڑی ایک مذاق خیز سی بات ہے کہ جب آپ خندقیں کھود لیں موٹر وے پہ, جب آپ 1500 کنٹینر لگا دیں, کوئی 30-32 رستے ہیں, انٹریز ہیں اسلام آباد کو, وہ اگر آپ بند کر دیں اور کہہ دیں کہ احتجاج ناکام ہوا. دوسری بات یہ کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں کرنا چاہیے, میں نے بھی ایک آرٹیکل بھی لکھا کچھ دنوں پہلے, میں نے ایک اپنا پوڈ کاسٹ بھی کیا تھا کہ احتجاج یہ مارچ وغیرہ کے سلسلے ختم ہونے چاہیے. اس کی جگہ آپ اس پارٹی کو پارلیمنٹ کے اندر اپنی عددی جو قوت ہے اس کی بنیاد پہ سیاست کرنی چاہیے. لیکن بات یہ ہے کہ نہ میں تو پی ٹی آئی کا کارکن ہوں, نہ آپ ہیں, نہ ہم اس کے لیڈر ہیں. وہ پارٹی کی اپنی قیادت کی ایک سوچ ہے, اس کے مطابق وہ چل رہی ہے, کیونکہ میدان میں مار وہ کھاتے ہیں, جیلوں میں وہ جاتے ہیں, تو ہم ان کے بہاف پہ نہیں بول سکتے کہ انہیں یہ کرنا چاہیے یا نہیں. بادی و نظر میں ٹھیک ہے وہ نہیں کرنا چاہیے, بڑی ڈسرپشن ہوتی ہے, عام زندگی, عام لوگ اس سے بڑے متاثر ہوتے ہیں. لیکن پارٹی ہے, بڑی پارٹی ہے, اب ان کی اپنی سوچ ہے, بھلے اس کا جو نتیجہ نکلے وہ ڈٹے ہوئے ہیں. کس بنیاد پہ ڈٹے ہوئے ہیں شاید اس کا اندازہ بھی کچھ دن کے بعد ہو جائے گا کہ آخر وجہ کیا ہے کہ انہوں نے 24 تاریخ کو چنا. اور
کیا واقعی پرسوں یہ ہوگا یا نہیں ہوگا، آج رات میں، کل سے صبح دن میں کیا کوئی در پردہ پس پردہ کوئی بات چیت چل رہی ہے؟ علی امین گنڈاپور کی نے آج بھی ملاقات کی ہے عمران خان کے ساتھ. سو بہت ساری ڈیولپمنٹس ایک وقت میں چل رہی ہیں. کوئی بھی اس ملک کا برا نہیں چاہتا ہے، لیکن کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ اس کے آئینی، قانونی، جمہوری حقوق پہ ڈاکہ ڈال کے اور پھر اس سے کہا جائے کہ آپ احتجاج نہ کریں، آپ ذرا پیچھے ہٹ جائیں. یہاں تو پیچھے ہٹنا ان کی ذمہ داری ہے جنہوں نے یہ تمام تر صورتحال پیدا کی ہے. گفتگو سلسلہ جاری ہے، ایک بریک کی جانب بڑھیں گے، بریک سے واپس آ کر مزید بات کرتے ہیں. ویلکم بیک. جی ڈاکٹر صاحب، آپ کی کیا رائے ہوگی؟ آپ ذرا احتجاج پر ذرا تفصیل سے اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. اگر کسی کے جو آئینی حق ہے وہ بہرحال اپنی جگہ پر، پھر ایک سوال اٹھ جاتا ہے جب آپ دیکھیں مطلب باتوں میں سے بات نکالتے ہیں، پھر بات یہ کہ صرف یہ احتجاج ہے، آپ موقع دیں، اگر یہ احتجاج سے کچھ تجاوز کرتا ہے تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن آپ پہلے سے کہیں کہ نہیں یہ احتجاج کی آڑ میں کچھ ایسا کرنا چاہتے ہیں، تو پھر کل کوئی بھی کسی بھی سیاسی جماعت کو احتجاج نہ کرنے دے، جس کی بھی حکومت ہو، یہی الزام لگائے کہ یہ احتجاج کی آڑ میں یہ کریں گے وہ کریں گے. یا یہ الزام لگانا حکومت کا جائز ہے کہ ایک واقعہ ہمارے پاس 9 مئی کا موجود ہے، ہم اندازہ لگا سکتے ہیں اس جماعت کے مائنڈ سیٹ کا کہ یہ کس طرف جا سکتے ہیں یا پوٹینشیل کیا ہے ان کے جانے کا، اس بنیاد پہ ہم ان کو روک دیں. اب کس طرح پھر جسٹیفیکیشن کیسے کریں گے آنے والے وقتوں کے لیے آئین کی، کسی کے بنیادی حقوق کی؟ ارسلان، آپ نے اپنے سوال کا جواب خود ہی دے دیا ہے جب آپ نے 9 مئی کا ذکر کیا. دیکھیں، اس جماعت کی تاریخ 2014 سے لے کر آج تک پرتشدد ہی رہی ہے. اسلام آباد کی سڑکوں کو، ان کی آرائشی درختوں کو، اس کی یہ جو بیچ میں ہماری موٹر وے یا کیا چل رہی ہے، بس سروس جو ہے، اس کو، ہر چیز کو انہوں نے نقصان پہنچایا. پاکستان ٹیلی ویژن پہ انہوں نے حملہ کیا، پارلیمنٹ پہ انہوں نے حملہ کیا، پرائم منسٹر ہاؤس پہ قبضہ کرنے کی انہوں نے کوشش کی. 9 مئی کی بات آپ نے کہہ دی. اور اس کے علاوہ پاکستان کی معیشت پر ہمیشہ انہوں نے حملہ کیا. آپ کو یاد ہوگا جب یہ پی ڈی ایم کی پہلی حکومت تھی تو اس وقت اکنامسٹ کی ایک رپورٹ تھی، اس میں یہ کہا گیا تھا کہ جس وقت پاکستان کی معیشت اڑان بھرنے لگتی ہے، عمران خان اسے دھکا دے کر کھائی میں گرا دیتی. تو ایک بات. اچھا، اب آپ یہ دیکھیں کہ ان کے احتجاج ہمیشہ ایک خاص وقت پہ ہوتے ہیں. اگر چین کا صدر پاکستان آنے والا ہو، اس کے لیے اکنامک کوریڈور اور پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے، معاہدے کرنے کے لیے، تو اس موقع پر احتجاج کرتے ہیں. ایس سی او ہونے والی ہو تو اس موقع پر احتجاج کرتے ہیں. پھر بیلورشیا کا پریزیڈنٹ آنے والا ہو تو یہ احتجاج کرتے ہیں. آخر کوئی یہ ریکارڈ مینٹین کرے اور تحقیق کر کے بتائے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ جب پاکستان میں کوئی اہم شخصیت آنے والی ہوتی ہے تو اس مرحلے پر یہ سارا ان کا یہ واردات کیوں ہوتی ہے، اس کے سبب کیا ہے؟ اور کیا کبھی کسی اور سیاسی جماعت نے پاکستان کے اندر یا پاکستان کے باہر بھی یہ طرز عمل اختیار کیا ہے؟ اور اس دفعہ تو انہوں نے یعنی 2 نالی بندوق سے فائر کیا ہے. ایک فائر بیلورشیا کے پریزیڈنٹ کے دورے پر کیا ہے اور دوسرا کیا ہے سعودی عرب کی پاکستان میں انویسٹمنٹ پر. اس کے بعد اگر یہ کوئی سوال کرے کہ احتجاج کا حق دینا چاہیے اور نہیں دینا ڈاکٹر صاحب، اب آپ نے جو بات کہی ہے نا، اس سے ایک عام سا تاثر تو مجھے یہ ملتا ہے کہ آپ یہی کہنا چاہ رہے ہیں. جانبدار ہو گئی ہے تو بڑے افسوس کی بات. آپ نے جو بات کہی ہے نا، اس سے تاثر ایک سمپل سا ہے، سب کو یہی جاتا ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک جماعت ہے جو ملک دشمن جماعت ہے. ان کے سارے اقدامات تو آپ نے وہی گنوائے ہیں نا، پھر ان کا کیا کریں؟ میں نے کہا کہ یہ کوتا قامت لوگ ہیں، یہ اپنی ذات سے بڑھ کے نہیں سوچتے اور غلط سوچتے ہیں اور ہمیشہ غلط فیصلے کرتے ہیں. اب پھر بات وہیں آئے گی نا کہ یہ موجود ہیں، یہ ریالٹی ہیں، ہاؤ ٹو ڈیل ود دیم. اب مجھے آپ یہاں پر یہ بتائیں، گل صاحب کچھ ایڈ آن کرنا چاہ رہے ہیں، ان کا کامنٹ لے کے پھر آپ بتائیے. میں چاہتا ہوں کہ یہ جو مسلم لیگ کا جو بیانیہ ابھی ہم نے سنا ہے، جو عطا تارڑ اور عظمہ بخاری اور دن رات یہی ڈھنڈورا پیٹتی رہتی ہیں. 2019-20 میں کووڈ آیا تھا. کووڈ کی وجہ سے دنیا بھر میں بربادی ہوئی ہے. اس کا براہ راست اثر پاکستان کی معیشت پہ بھی ہونا تھا، اور کووڈ مینجمنٹ کے لیے دنیا بھر نے پاکستان کے ماڈل کی بڑی ستائش کی تھی. دوسری بات، 2021-22 کا جو جی ڈی پی تھا وہ تھا 6.2%. گزشتہ
8-9 बरसों में पहली मरतबा 6.2% GDP हमारी तरक्की की शरह थी, जो कि बाकायदा IMF के और वर्ल्ड बैंक के डॉक्यूमेंट्स में मौजूद है। मालूम नहीं है किस किस्म की बात, कहाँ से ये बात कर रहे हैं कि इन्होंने मईशत का बेड़ा गर्क किया। बेड़ा गर्क तो गुज़िश्ता 3 साल में हुआ है, जहाँ हमारी बहैसियत मजमूई GDP जिसको कहते हैं कि जो 470 अरब डॉलर की फ़ी का सामने थी, वो उसमें 25-30 डॉलर की कमी आ गई है। तो खुदा के लिए, आप तो ख़ुद को डॉक्टर कहते हैं, वो बातें करें जो कि फैक्ट्स हैं। फैक्ट्स वो ये हैं कि 6.2%, और इस बात पे चीफ इकोनॉमिस्ट ने इस्तीफ़ा दे दिया था, क्योंकि उनको कहा गया था 2022 में कि आप ज़रा ये दिखाएं कि 5.8 या 7% पे दिखा दें, ज़रा कैलकुलेट करके तरक्की। उन्होंने कहा कि मैं ये बेईमानी नहीं कर सकता, हमारे हिसाब से 6.2% तरक्की की शरत थी। ये IMF ने भी माना है। उसी बुनियाद पे हमारा अगला जो बेल आउट पैकेज था वो IMF ने दिया था, वही बात वर्ल्ड बैंक ने भी मानी थी। तो हमें इंटेलेक्चुअल बददयानती नहीं करनी चाहिए, और हमें जो सियासी बददयानती है कि किसी से एक सियासी जमात का बयानिया उसकी मुखालिफ सियासी जमात के सियासी जमात के ख़िलाफ़, वो हमें मेन तस्लीम नहीं करना चाहिए, बल्कि कुछ हक़ाइक़ है, ज़मीनी हक़ाइक़। जैसे मैंने पहले भी कहा कि आप किसी को खंजर मार दें और फिर कहें कि छोड़ें इसको, भूल जाएं, आप आगे चलते हैं, उसके लिए आप पहल करें। खंजर भी आपने खाया और आप कहें कि आप पहल करें, तो भाई साहब ये दुनिया इतनी आइडियल नहीं है। हर तरफ, दोनों तरफ इंसान हैं, उनकी अपनी अना होती है, उनके अपने कुछ एहसासात जज्बात होते हैं, अपने उनकी सियासत होती है। वो ऐसी सियासत, कोई कहता है कि हमें वोट को इज़्ज़त दो, कोई कहता नहीं, कहता है पता नहीं किस चीज़ को इज़्ज़त दो, लेकिन असल इशू है कि आपकी अपनी एक इज़्ज़त नफ्स भी होती है, आपका अपना एक वक़ार भी होता है। अगर वो आप खो दें और उसको जो डेटा है जो कि आपके ख़िलाफ़ बोल रहा है उसको भी आप मैनिपुलेट करें, तो इससे ज़्यादा अफसोसनाक अलमनाक सूरत हाल। मेरे पास आखिरी 2-1 मिनट हैं जी, मैं जवाब ले लूँ डॉक्टर साहब का, एंड देन आई विल हैव टू वाइंड इट अप। जी डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब। अच्छा देखिए अपना अरसलान, मेरी तरबियत तो ये नहीं है कि मैं मुखातिब को ज़ाती हैसियत में बिलो दी बेल्ट उस पर हमला करूं और नाम लेके हमला करूं। नहीं सर, ये देखें, कोई पर्सनल बात तो है ही नहीं है, ये तो कोई हकायक उन्होंने अपने जगह पे हकायक रखे हैं, आप उनसे इत्तेफाक नहीं करते। डॉक्टर साहब आप कह दें कि नहीं वो फिगर्स गलत है। मैंने कोई ऐसी बात ही नहीं की ना, मैंने आपका नाम नथिंग बिलो द बेल्ट। गुजारूंगा जी डॉक्टर साहब। गुल साहब, आप अपनी बात कह चुके हैं, मुझे अगर इजाजत दें तो मैं आपका शुक्रगुजार होऊंगा। जी जी जी। मेरी तरबियत नहीं इजाजत देती कि मैं किसी को बिलो दी बेल्ट हमला करूं, लेके आए आप सीधी बात करें आप। बिल्कुल नहीं। लेकिन अगर ये जो गुज़श्ता 10 मिनट 15 मिनट गुफ्तगू हुई है, अगर उसको सुलट लिया जाए तो ये पता चल जाएगा कि नून लीग का बयानिया किसने पेश किया और PTI का बयानिया बल्कि माजरत खा ही किसने की। तो इस बात को छोड़ दें, तो आप ये देखें कि कौन PTI की कौन सी हुकूमत थी जिसने IMF के साथ मुआहदा किया और उसको तोड़ दिया। उसके बाद तबाही पाकिस्तान नाज़िल उसके बाद हुई, हर चीज आपकी फ्लैट हो गई। तो आप यानी चीजों को यानी सामने रखना चाहिए और उसके मुताबिक बात करनी चाहिए। मैं इससे ज्यादा कुछ नहीं कहूँगा। आप दोनों की राय है और दोनों की राय मेरे लिए काबिल एहतराम है। आप अपना अपना मौक़िफ़ है, और मेरे ख्याल से जो फैक्ट्स हैं, अगर कहीं कोई फैक्ट से इत्तफाक नहीं करता और समझते हैं कि वो फैक्ट्स गलत हैं, तो आप अपने फैक्ट रखें। बहरहाल दोनों मेरे लिए काबिल एहतराम मोअज़्ज़ज़ मेहमान हैं, दोनों ने अपनी अपनी राय रखी, और यही वो राय है जो मेरे ख्याल से एग्जिस्ट करती है और अपनी जगह पर मौजूद है। बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा मैं दोनों रिस्पेक्टेबल गेस्ट का। आज के प्रोग्राम से इतने। एहसान खालिद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने